दादी ने लाख मना किया कि नादिया से शादी ना करो, मगर अब्बू ना माने। लेकिन जब बीवी के गुण खिले तो वो परेशान रहने लगे। तब दादी इनसे कहती, मैंने समझाया था ना, बीवी हो खानदानी, बेशक हो कहानी, लेकिन तुमने इस वक्त मेरी बात ना मानी। मेरे वालिद साहब भी शादी के बाजी महज इस बात हारे कि इन्होंने जिस लड़की का इंतखाब किया, इसका ख़ानदानी पस मंज़र हमारी दादी की नज़र में दुरुस्त ना था। और जब वो बेटे के कहने से इनकी पसंदीदा लड़की का रिश्ता देखने इसके घर गई तो सर पकड़ लिया। आती अब्बू से कहा, बेटा, बेशक लड़की बहुत खूबसूरत है, लेकिन मुझको इनके घर का तौर तरीका किसी तौर नहीं। दादी तफसील से बताइए, आप कहना क्या चाहती है? बेटा, मैं कहना ये चाहती हूँ कि नादिया और इसकी बहन बहुत साफ़ सुथरी और जदीद तर्ज के अच्छे लिबास में थी। इनके बाल सलीके से सुनौरे हुए थे, लेकिन घर की चीज़ें बेतरतीब व बेटिकाना हर तरफ बिखरी पड़ी थी। बावर्ची खाना गंदा और घर का निज़ाम बदनज़मी का चुगली का रहा था। एक कमरे से कुछ लड़ने झगड़ने की आवाज़ सुनाई दे रही थी। उसकी एक खाला और दो बड़ी बहनों को तालाक हो चुकी थी और पप्पू ने शौहर पर खुला का केस किया हुआ था। इस बात पर कि इसका शौहर इसको रोज़ शाम को बाहर ले जाकर खाना नहीं खिलाता। जब मुझे चाय दी तो हलवे की सीनी को ढका नहीं, इस पर मक्खियाँ बना रही थी। ऐसा ही हाल फ्रूट का था, मेले मेले धोए गए थे। गिलास में पानी दिया तो बसंत आ रही थी। बेटा, ऐसे घर से रिश्ता ले रहे हो जहाँ की ख़वातीन को इतना भी शऊर नहीं कि मेहमानों की तवाज़ो किस तरह की जाती है। अरे, आप भी किसी ज़माने की बातें कर रही है। जब नादिया हमारे माहौल में आएगी तो हमारे तौर तरीके सीख जाएगी। वो गरीब लोग हैं मगर बड़े नहीं हैं। मैं गुर्बत की बात नहीं कर रही बेटा, हम भी बस खाते पीते लोगों में शुमार होते हैं। हम कोई साहूकार नहीं है। बात हो रही है अच्छे ख़ानदान की, और अच्छे ख़ानदान से मुराद वो लोग जिनको आला इखलाकी कदरों का पास होता है। बस इतनी सी बात है अम्मी। अरे नादान, ये इतनी सी बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। फिर नादिया के ख़ानदान में कोई आला तालीम याफ्ता नहीं है। लड़की अम्मा से तो तुराग से बात कर रही थी। नादिया के मामू की दो लड़कियों ने कोर्ट मैरिज की है। बस करें अम्मा, एक बात तो बताइए, ये सारी मालूमात आपको किसने दी है? इनकी एक पड़ोसन ने नादिया के घर जाने से एक रोज़ पहले मैं इससे मिली थी। कमाल है अम्मी जान, लेकिन आपकी सब मेहनत बेकार हो गई। मैंने फैसला कर लिया है कि शादी तो मैं नादिया से ही करूँगा। माँ से इस बहस मुबाहिसा के बाद भी जीतना तो था ना कि दादी इनसे बहुत प्यार करती थी। इनकी ख्वाहिशी पूरे करने का वो नादिया को बहू बनाकर घर ले आई। अम्मी अम्मी वाकई चंद आफ्ताब चंद महताब थी। मोहल्ले की जो भी ख़वातीन इनको देखने आती, इनकी सूरत देखकर खुश हो जाती और कहती, खाला जी आप बड़ी धनवान है। लेकिन अभी तो नई नई बात थी और इनके गुण किसी को ले नहीं थे। आदमी की शिनाख्त कुछ दिनों बाद खुलती है, जब वक्त के साथ साथ इसके तौर तरीक़ों से वास्ता पड़ता है और इसकी शख्सियत घर पर असरअंदाज होने लगती है। शुरू में यहाँ नादिया यानी माँ ने अपने ऊपर इखलाक व तमीज़ का लिबादा उड़े रखा। दादा और दादी की इज्जत करती, लेकिन घर के काम को हाथ ना लगाती थी। तब दादी कहती, कोई बात नहीं, नई दुल्हन है, रफ्ता रफ्ता घर संभल लेगी। आखिर ये इसी का घर है। बूढ़ी होने के बावजूद वो खुद खसारे घर का काम कर लेती। खाना भी ट्रे में रखकर बहू के सामने लाती। ये मज़े से काफ़ी के बर्तन रख देती, दादी ही जूठे बर्तन उठाकर ले जाती। 4 साल तक यही होता रहा। एक रोज़ अब्बू ने बीवी से कहा, मेरी माँ बूढ़ी है, इनकी उम्र 65 साल से भी ऊपर है। वो अकेली किचन संभलती है। नादिया, तुम भी इनका हाथ बिठा लिया करो। बस इस बात पर अब्बू अम्मी की नोक झोंक हो गई। तभी वालिद साहब ने ही झगड़ा रफा दफा करने को खामोशी इख्तियार कर ली और दफ्तर की राह ली। दादी अब बीमार रहने लगी थी। वालिद साहब ने किचन संभलने के लिए मुलाजिमा रख दी थी ताकि इनकी वालदा के ऊपर से काम का बोझ हल्का हो, क्योंकि अम्मी को तो घरदारी से कुछ गर्ज ना था। वो टीवी देखती या फ़ोन पर अपने घर वालों से बात करती रहती। मैं अब 6 बरस की हो चुकी है और मेरी बहन 4 साल की थी। हमारी परवरिश पोपो ने की थी। अब इनकी शादी हो गई थी तो दादी से अकेले काम नहीं होता था। दादा कपड़े का बिजनेस करते थे। सदर बाज़ार में इनकी दुकान थी। हमारा गुजारा सही तरीके से हो रहा था।
दौलत की रेल पे हिलना थी, ताहम किसी शे की कमी भी ना थी। खुदा की करनी कुछ दिन बीमार रहकर दादी फौत हो गई और इसके बाद दादा भी चल पड़े। अब दुकान कुली तौर पर अब्बू ने संभल ली। वो सुबह के गए रात को लूटते थे। मेरी वालदा की नागत पसंद तबीयत की नहीं थी। इनकी जदीद डिज़ाइन के नत नए जोड़े पहनने का बहुत शौक था। इनकी ख्वाहिश होती हर रोज़ एक नया जोड़ा पहने। वालिद की दुकान पर जाकर कई कई जोड़े थे कीमती लेते, महंगे दर्जी से सिलवाती और दो चार बार पहनकर अपनी बहनों को देकर आ जाती। वालिद साहब के बहुत से रुपए हर माह दर्जी की जेब में चले जाते थे। मेरी छोटी पप्पू दादी की जगह किचन संभलती थी। फिर इनकी भी शादी हो गई तो वालदा ने किचन और घर मेरे सुपर्द कर दिया। इन्हीं दिनों मार्केट में आग लगने का हादसा हुआ और कई दुकानें जल गई। इन्हीं में अब्बू की दुकान थी जो आग की लपेट में आ गई। लाखों का माल नजर आतिश हो गया और वालिद साहब बिल्कुल तही दामन हो गए। कुछ दिन तो सदमे में रहे। जब घर में फाकों की नौबत आ गई तो मजबूरन इसी मार्केट में एक वाकिफ़कार की दुकान पर सेल्समैन की नौकरी मिल कर ली। अब आमदनी कम थी और अम्मी जान सलीके से खर्चा करना नहीं जानती थी। इसी वजह से हमारे घर में अक्सर झगड़ा बनने लगा। बाज़ दफ़ा फाका करना पड़ता लेकिन अम्मी फाका नहीं सकती थी। यही वजह थी कि घर में अगर आलू पके होते या कोई सब्ज़ी तो हमारी अम्मा पड़ोसन से उधार लेकर एक तिक्का लाकर खुद खा लेती थी। ऐसा भी होता कि किसी दिन फाका पड़ जाता और हमारे घर कुछ पकता ही ना था। इस रोज़ वो किसी हमसाए या रिश्तेदार के घर चली जाती और खा पी कर आ जाती। तब मैं सोचती कि माएँ ऐसी होती है। अब्बू अलबत्ता एहसास करते थे। वो हमारा थोड़ा बहुत काम भी कर दिया करते थे। जब मैंने 8वीं का इम्तिहान पास कर लिया तो माँ ने ये कहकर स्कूल से उठा लिया कि अब मुझसे घर का काम नहीं होता। हालांकि इतनी सी उम्र में वो मुझसे ही घर का सारा काम करवाती थी। ये बेफिक्री के दिन तो खेल कूद के थे, मगर मेरी अम्मी ने मेरी उम्र के इन सुनहरी दिनों को घर के कामों की भट्टी में झोंक कर मेरे बचपन को जलसा कर रख दिया। मेरी माँ बेशक बहुत खूबसूरत थी। वो शादीशुदा बिल्कुल नहीं लगती थी। इनका जिस्म सडौल और चेहरा तरोताज़ा था। साथ में इनको अपनी अच्छी सूरत का भी गुरूर था। वो आईना सामने धरे फालतू औरतों की तरह हम वक्त बनाव संगार में मशगूल रहती। दरअसल अपने हुस्न की शिदाई थी। हालांकि मोहल्ले की सब लड़कियां कहती थी कि महूश तुम अपनी माँ से ज़्यादा खूबसूरत हो। किसी दिन बाल सुनवर कर अपने आप को आईने में देखना। अम्मी की एक आदत थी जो मुझे पसंद ना थी। वो बहुत घूमती फिरती थी। दुनिया जहाँ की बातें इनको पता थी। अगर खबर ना थी तो अपने घर की और अबू की। वो तो सुबह के गए शाम को घर आते थे। ये इनका रोज़ का मामूल था। और माँ नाश्ता करती ही बुर्का संभल कर हमसायों के घर चली जाती। बहन भाई स्कूल रवाना हो जाते। छोटी बहन सो जाती तो मैं घर के काम में जल जाती। दिन यूं ही गुजर गए और मैं 16 वर्ष की हो गई। अब लड़कियां पहले से भी ज़्यादा मेरी तारीफ़ करती कि तुम चौधरी का चांद हो। लेकिन मैं इनकी बातों पर कान नहीं धरती थी। इन्हीं में एक लड़की मुमताज़ थी। इसको रास्तां कहूँ कि गमगार। मैं अपनी दिल की हर बात इसे कह दिया करती थी। वो मुझे दिलासा देती, मैं होश दुख मत क्या करो, देखा तुझको तो कोई शहजादा ब्याह कर ले जाएगा। मैं इसकी बातों को हंसी में उड़ा दिया करती थी। एक दिन मैं घर में अकेली थी, कपड़े धो रही थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। मैं समझी अम्मी आई है। दरवाज़ा खोला तो सामने एक शख्स को खड़े देखा। उसने अम्मी का पूछा, वो घर पर नहीं है। अभी ये फिक्रा मेरी ज़बान से निकला ही था कि इसी वक्त पड़ोसन से अम्मी आ गई। वो इस नौजवान को घर के अंदर ले आई। मुझे कहा, मुँह क्या देख रही है, चाय बनाकर ला मेहमान के लिए। इस मेहमान को मैंने पहले कभी ना देखा था। चाय बनाकर जब कमरे में लाई तो अम्मी को अजीब खुशी के इलम में देखा। वो किसी बात पर कुलकुलाकर हंस रही थी। मैं शर्मसार रह गई क्योंकि अम्मी को मैंने कभी यूं हंस कर कहकहा लगाकर बात करते नहीं देखा था। और ये आदमी न जाने कौन था। वो शख्स कुछ देर बैठकर चला गया। अम्मा, ये आदमी कौन था? मैंने माँ से सवाल किया। मेरे रिश्तेदार था। पर तुझे किया इसके बारे चुप रहना वरना जान निकाल दूंगी। रात भर मुझको नींद ना आई। इसी ख्याल में बेचैन रखा कि आखिर ये आदमी था कौन जो वहाँ से मिलने आया था। यूं ही कुछ दिन गुजरे कि वो फिर आया। मुझे इसका आना नागवार गुजरा, मगर क्या कह सकती थी। चाय बनाकर कमरे में गई तो माँ को इसके पहलू में बिठा पाया। मुझे देखकर वो घबराई और इस आदमी ने
جو امی کا ہاتھ پکڑے تھا۔ ان کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ میں نے بھی خود کو سنبھالا اور یوں ظاہر کیا کہ جیسے کچھ نہیں دیکھا۔ چائے دے کر باہر آ گئی۔ اس روز میرا دل اس طرح دھڑکا تھا کہ لگتا تھا ضرور کچھ نہ کچھ ہونے والا ہے۔ یہ جمعے کا دن تھا۔ میں سارا کام نمٹا کر نماز پڑھنے لگی۔ اس وقت ابو بھی نماز پڑھنے گئے ہوئے تھے۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ بہت زور سے کھلا اور میرے والد اندر آئے۔ ان کا چہرہ غصے سے لال بھو کا ہو رہا تھا۔ وہ پھر اندر چلے گئے۔ پھر کمرے سے لڑنے کی آوازیں آنے لگی۔ ابو امی سے کہہ رہے تھے کہ کون ہے جو میری غیر موجودگی میں میرے گھر آتا ہے۔ امی کہتی رہی تھی کہ کوئی نہیں آتا۔ میری بات کا یقین نہیں ہے تو بے شک اپنی بیٹی مہور سے پوچھ لو۔ انہوں نے مجھ سے نہیں پوچھا۔ اگر پوچھ بھی لیتی تو میں بھلا کیا جواب دیتی۔ دل تو کہہ رہا تھا کہ اپنے والد کو سچ بتا دو۔ خیر والد یہ کہہ کر چلے گئے کہ مجھے پڑوسیوں نے بتایا ہے کہ کوئی تمہاری غیر موجودگی میں آتا ہے۔ میں پتہ کر ہی لوں گا۔ اس واقعے کو زیادہ دن نہیں گزرے تھے۔ ایک روز جب میں سوئی ہوئی تھی، صحن سے چیخنے چلانے کی آواز پہ آنے لگی۔ میں گھبرا کر اٹھ بیٹھی۔ کیا منظر دیکھا کہ سہم کر رہ گئی۔ صحن میں ابو امی اور وہی شخص کھڑا تھا۔ ابو امی کو مار رہے تھے اور کہہ رہے تھے یہ کیوں آیا ہے، بتا یہ شخص تیرا کون ہے۔ ابھی یہ سب ہی ہو رہا تھا کہ امی کو جانے کیا ہوا، کہنے لگی یہ میرا رشتہ دار ہے، میں جا رہی ہوں اس کے ساتھ اور تم مجھ کو ابھی اور اسی وقت طلاق دے دو۔ میں نہیں رہ سکتی اب اس غربت کے جہنم میں۔ بیوی کے منہ سے ایسی بات سن کر ابو نے اسی وقت امی کو طلاق دے دی۔ وہ جانے لگی تو میں دیوانہ وار ان کی طرف بھاگی اور ان سے لپیٹ گئی۔ منتیں کرنے لگی ہم کو چھوڑ کر مت جاؤ، مگر اس وقت شاید امی ہم سب کی بہری ہو گئی تھی۔ وہ یہ کہہ کر چلی گئی کہ اب ان کیڑوں مکوڑوں کو تم ہی سنبھالو، میں جا رہی ہوں۔ ماں چلی گئی۔ میں وہیں بیٹھ کر رونے لگی۔ اس دن میں نے اپنی قسمت پر ہزاروں آنسو بہائے۔ ابو تو کمرے میں چلے گئے۔ میرے چھوٹے بہن بھائی جو دروازے میں کھڑے یہ سب دیکھ رہے تھے، میرے پاس آ کر رونے لگے۔ وہ دن ہم بہن بھائیوں کے لیے قیامت سے کم نہیں تھا۔ ہم سب بہن بھائیوں کے لیے وہ جیسی بھی تھی ہماری ماں تھی۔ ابو صبح کے گئے، شام کو آتے، اب اور زیادہ دیر سے آنے لگے۔ ان کو بیوی کی بے وفائی کا غم تھا یا پھر غصہ، میں نہیں جانتی، مگر یہ عجیب بات تھی کہ ابو جب بھی گھر آتے ہمیں روتے ہوئے دیکھتے تو بہت ڈانٹتے۔ میرے چھوٹے بہن بھائی سہم جاتے۔ میری سہیلی ممتاز بہت سمجھاتی کہ اگر تم ہمت ہار جاؤ گی تو چھوٹے بہن بھائیوں کا کیا ہوگا۔ رفتہ رفتہ میں نے خود کو سنبھلنا شروع کیا کہ واقعی اگر میں اپنے آپ کو نہ سنبھلا تو ان کا کیا ہوگا۔ ماں کے جانے کے بعد تو اب ہی ان کی ماں کی جگہ تھی۔ میرے بہن بھائی بھی رو رو کر چپ رہنے لگے تھے۔ وہ سمجھ گئے تھے کہ ان کی ماں اب لوٹ کر نہیں آئے گی۔ ان کو میں کسی طریقے سے سنبھلے ہوئی تھی، مگر میرے دل کا غبار تھا کہ آہستہ آہستہ بڑھتا ہی چلا جاتا۔ اس کو کیسے نکالتی؟ اللہ نے مجھ پر رحم کیا کہ ممتاز کو میرے گھر بھیج دیا، جو برے وقت میں ایک ہی مجھ کو تسلی دینے والی تھی۔ ایک روز ابو نے کہا بیٹی تم اکیلے گھر اور بھائی بہنوں کو سنبھلتے تک جاتی ہو، اب میں تمہاری دوسری ماں کو گھر لانا چاہتا ہوں تاکہ تم لوگ اکیلے نہ رہو۔ میں نے کہا ابو ہم اکیلے تو نہیں، چار ہیں، آپ ہماری فکر نہ کریں، میں اپنی بہنوں اور بھائیوں کو سنبھلنے سے نہیں تھکتی۔ وہ بولے میں سارا دن گھر سے باہر رہتا ہوں لیکن تمہاری فکر مجھے پریشان رکھتی ہے۔ تم لڑکیاں بڑی ہو رہی ہو، آگے تمہارا بھی کچھ مسئلے مسائل حل کرنے ہوں گے۔ اگلے دن وہ ایک عورت کو اپنے ساتھ گھر لے آئے جس کے ساتھ ایک ماہ پہلے انہوں نے نکاح کر لیا تھا۔ میں اسے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ وہ عورت بالکل بھی خوبصورت نہیں تھی۔ جانے ابو نے کیا سوچ کر اس کو بیوی بنا لیا تھا۔ جب میری بہن اور بھائی اسکول سے آئے وہ بھی اس عورت کو دیکھ کر گھبرا گئے۔ ہماری سوتیلی ماں اچھی عورت نہ تھی، ہم پر ہر وقت طنز کی تیر چلاتی تھی، ہماری ماں کے چلے جانے کے طعنے بھی ہم کو دیتی۔ ابو نے ہم سے کہا کہ ان کو امی کہا کرو۔ ہمارا ہی جی نہیں چاہتا، پھر بھی کہنا پڑا۔ جو تو کر کے وقت گزرتا گیا، یہاں تک کہ میں 20 سال کی ہو گئی۔ اس دوران میرے 2 سوتیلے بہن بھائی بھی پیدا ہو گئے۔ وقت کے ساتھ اس عورت کے دل میں ہمارے لیے زیادہ سختی آتی گئی۔ ابو ہر وقت میرے سامنے ہمارے اوپر کیے جانے والی اخراجات کا رونا روتی
کیونکہ میں بڑی تھی، زیادہ مجھ کو سناتی، اپنے بچوں کو جی بھر کے کھلاتی اور ہم بھوکے رہ جاتے۔ ایک روز صحن دو رہی تھی کہ دستک ہوئی، میں ہی دروازے کے قریب تھی۔ دروازہ کھول کر دیکھا، سامنے ایک خوبصورت نوجوان کھڑا تھا۔ میں اسے دیکھ کر گھر آ گئی۔ اس نے میری سوتیلی ماں کا نام لیا اور بولا، خالہ سے ملنا ہے۔ سمجھ گئی کہ یہ ان کا بانجا ہے۔ ماں کو بتایا، وہ اسے بلا کر اندر لے گئی۔ اس کا نام راہیل تھا۔ کچھ دیر اپنی خالہ کے پاس بیٹھ کر وہ چلا گیا۔ اس کو دیکھنے سے خدا جانے کیوں مجھ کو ڈر سا لگا۔ ایسے ہی تو وہ اجنبی بھی آتا تھا جس کے ساتھ میری ماں چلی گئی تھی۔ کچھ دن بعد دوسری بار وہ آیا۔ اس نے میری طرف دیکھا۔ اس کی نگاہوں میں جانے کیا نظر آیا کہ فوراً اپنے کمرے میں بھاگ آئی۔ اب وہ 15 دنوں میں آنے لگا۔ اس کے آنے کے بعد سے ماں کا رویہ میرے ساتھ اچھا ہو گیا۔ میں سمجھی کہ وہ میری شادی اپنے بانجے سے کرنے کا سوچ رہی تھی۔ تبھی مہربان ہو گئی۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ یہ ان کی ایک چال ہے۔ وہ عورت جو قسمت نے میری ماں بنا کر اس کے گھر میں بھیج دی، تبھی وہی مجھ کو رسوا کرنے والی تھی۔ ایک روز وہ آیا تو ماں نے کہا کہ میں ہوش، تم راہیل کے ساتھ جا کر گھر کا سودا سلف لے آؤ۔ گھر میں راشن ختم ہو گیا۔ اس کے والدین کی راشن کی دکان ہے۔ ہم کو ادھار پر سودا مل جائے گا۔ جب تمہارے ابو کو تنخواہ ملے گی تو ہم ان کو رقم ادا کر دیں گے۔ میں نے کہا، میرے جانے سے ابو ناراض ہوں گے، آپ ہی چلی جائے۔ کہنے لگی، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تبھی تو کہہ رہی ہوں کہ تم چلی جاؤ، ابو تمہارے ناراض نہیں ہوں گے۔ ان کے ناراض نہ ہونے کا میرا ذمہ ہے۔ میں راہیل کے ساتھ چلی گئی۔ اس کے پاس گاڑی تھی۔ وہ مجھے کسی ایسی جگہ لے گیا جس جگہ کو میں جانتی نہ تھی۔ حالانکہ میں نے اسے کہا بھی کہ تم کدھر جا رہے ہو، بازار تو ادھر نہیں ہے۔ اس نے کہا، میں تم کو ابا جان کے گودام لے جا رہا ہوں۔ راشن وہاں ہوتا ہے۔ ایک مقام پر وہ رکا تو وہاں مکان سے 2 آدمی نکلے اور گاڑی میں بیٹھ گئے۔ میں گھبرا گئی، پوچھا، یہ کون ہے؟ ان کو کیوں بٹھا لیا؟ بولا، یہ ہمارے گودام میں ملازم ہے، یہ ساتھ جائیں گے، ان کو بھی ادھر ہی جانا ہے۔ اب میرا ڈر کے مارے برا حال تھا، کیا کرتی؟ گاڑی کو روکنا میرے بس کی بات نہ تھی۔ تھوڑی دیر بعد ہی ان آدمیوں نے میرے منہ پر رومال رکھ دیا اور میں بے ہوش ہو گئی۔ ہوش آیا تو یہ ایک سلیقے سے سجا ہوا گھر تھا جہاں 2 جوان لڑکیاں اور ایک ادھیر عمر عورت موجود تھی، لیکن کوئی مرد وہاں نہیں تھا اور راہیل کا تو دور دور تک نام و نشان نہ تھا۔ وہ مجھے تسلی دینے لگی۔ وہ مجھے برا سلوک کر کے میرا خوف دور کر رہی تھی۔ صبح سے شام اور پھر رات ہو گئی اور راہیل نہ آیا۔ 2-3 دن اسی طرح روتے گزرتے گئے۔ بالآخر مجھ کو علم ہو گیا کہ ستولی ماں نے راہیل کے ذریعے مجھے اس جگہ فروخت کر دیا تھا کہ جہاں ہونے کا کوئی شریف لڑکی تصور بھی نہیں کر سکتی۔ میں اتنا روئی کہ آسمان بھی پھٹ جاتا تو اس کی اتنی آواز نہ ہوتی۔ کسی نے مجھ پر رحم نہ کایا۔ صبح ہوئی تو سارا جہان ہی بدلا ہوا تھا۔ دن پر دن گزرتے رہے، پر امید اور اس ٹوٹتی رہی اور پھر کچھ بھی نہ بچا، کوئی امید، کوئی آس بھی نہ بچی۔ اب تو برسوں گزر گئے، میں جوانی کی دلیس بھی پلنگ آئی ہوں۔ نہیں معلوم میرے والد میری بہنوں اور بھائیوں پر کیا بیتی اور وہ اب کس حال میں ہے۔ میں جس کرب سے گزرتی رہی میں ہی جانتی ہوں۔ جس دن پہلی بار مجھ کو میری آفت کی دولت سے محروم کیا گیا، اس دن میں نے اپنی سگی ماں کو دل کی گہرائیوں سے بد دعا دی کہ اے خدا، وہ جو میری سگی ماں تھی، اس کو بھی زندگی کی خوشیاں اور سکھ چین نصیب نہ ہو۔ کہا جاتا ہے کہ ماں باپ گنی چاؤ ہوتے ہیں، مگر میری ماں تو گنی چاؤ کی بجائے لو کا گرم تپرا تھی، جس کو صرف اپنی خوشیاں اور اپنی ذات پیاری تھی، جس نے ہم کو زندگی کے کانٹوں بھرے راستے پر اکیلا چھوڑ دیا اور ستولی ماں کے نام پر دبا تھی۔ خدا ایسی عورتوں کو ہدایت دے جو غربت سے گھبرا کر اچھے دنوں کی تلاش میں اپنے اولاد کو بھول جاتی ہے۔ حالانکہ غربت محنت سے دور ہو سکتی ہے، مگر رسوائی کی سیاہی اگر کسی لڑکی کی آفت پر لگ جائے تو اس کے عمر بھر آنسو بہانے سے بھی دور نہیں ہو سکتی۔